अस्सलामु अलैकुम। क्या आप व्हाइट हाउस के नाम की असल वजह जानते हैं, या फिर क्या आप जानते हैं कि ख़वातीन ज़्यादा बतूनी क्यों होती हैं? आज की वीडियो में आप ऐसे ही हैरान कर देने वाले इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के बारे में जानकर हैरान होने वाले हैं। मैं हूं हम्माद सादिक और आप देख रहे हैं रियलिटी फैक्ट्स। वीडियो शुरू करने से पहले नाजरीन से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन से नोटिफिकेशन फॉर ऑल पर क्लिक कर लें ताकि नई आने वाली वीडियो नोटिफिकेशन से फौरन मिल जाए। तो चलते हैं आज के सफर पर। फैक्ट नंबर 1, अमेरिकी सदर का घर व्हाइट हाउस ऐसा मकाम है जिसे पूरी दुनिया में पहचाना जाता है, बल्कि नाम लेने से भी लोग शिनाख्त कर लेते हैं। मगर क्या आपको मालूम है कि इस नाम की वजह का उस इमारत की रंगत से कुछ लेना देना नहीं? जी हाँ, वाकई व्हाइट हाउस के नाम का इमारत की रंग से कुछ लेना देना नहीं। अमेरिकी अवाम में तो कहा जाता है इस इमारत को उस वक्त सफेद रंग से रंगा गया था जब बरतानवी फौजियों ने 1812 की जंग में उसे तबाह करने की कोशिश की, मगर ये रंगत उस जमाने से पहले की है। 1791 में जब इस जगह की तामीर शुरू हुई तो उसे ईवान सदर का सदर के घर का नाम दिया गया था और 1798 में उसे सफेद रंग से रंगा गया। इस इमारत का हकीकी रंग जर्दी माइल था और उसकी दीवारें चूने के पत्थर से तैयार की गई थीं। ये दीवारें सर्दियों में मुंजमद हो जाती थीं और वर्कर्स को मौसम के असरात को जायल करने के लिए उसे व्हाइट वॉश रंगत देना पड़ी ताकि रंग हमेशा फ्रेश रह सके। वैसे तो इसका ऑफिशियल नाम सदारती हाउस था, मगर लोगों ने उसे एक अरफियत दी, यानी व्हाइट हाउस। 1812 में एक कांग्रेस मैन ने इस इस्तिलाह का इस्तेमाल किया और 1818 में असल सफेद रंग से उसे रंगा गया, मगर 1901 से पहले तक इसकी अरफियत को ऑफिशियल हैसियत नहीं मिली थी। फैक्ट नंबर 2, स्पेन में गुज़श्ता 200 बरस से एक ऐसा त्यौहार मनाया जा रहा है जिसमें लोग फौजी लिबास पहनकर एक दूसरे पर अंडे और आटे से हमला करते हैं। दुनिया में लोग अपने मजहब, जात और जुबान की वजह से मुख्तलिफ तरह के त्यौहार मनाते हैं और त्यौहार में किसी तरह की कोई हद मुकर्रर नहीं होती। यही वजह है कि दुनिया में मुख्तलिफ अंदाज से त्यौहार मनाने की रिवायात देखने में आती हैं। स्पेन वो वाहिद मुल्क है जहाँ अपने पीछे जंगली भैंसे को भगाने की रिवायत तो कायम है, लेकिन एक त्यौहार ऐसा भी है जिसमें लोग एक दूसरे पर अंडा और आटा फेंकने की कोशिश करते हैं। रिवायती तौर पर इस त्यौहार को मनाने वाले शुरका फौजी लिबास पहनकर हथियारों की जगह अंडे और आटे से एक दूसरे पर हमला करके टाउन पर झूठ मूठ का कब्जा करते हैं। मकामी अफराद का कहना है कि ये त्यौहार सबको एक दूसरे से मिलाता है। फेस्टिवल के आखिर में शानदार आतिशबाजी का भी मुजाहरा किया जाता है और फर्जी इंतखाबात भी होते हैं। मुकामी अफराद के मुताबिक हर बरस 28 दिसंबर को मनाए जाने वाले इस फेस्टिवल का मकसद शहंशाह हेरोडोटस की जानिब से सदियों कबल किए गए कत्ले आम को उजागर करना है। फैक्ट नंबर 3, दुनिया के 6 ममालिक ऐसे हैं जहां कोई एयरपोर्ट नहीं। उनमें से एक मुल्क अतालवी शहर रूम के मरकज में वाक़े दुनिया का सबसे छोटा मुल्क वेटिकन सिटी है जो चारों तरफ से दीवारों से घिरी है और इटली के अंदर एक खुद मुख्तार रियासत भी है जिसका मजमूई रकबा 109 एकड़ है जो एयरपोर्ट से महरूम है। लोग यहाँ अतालवी दारुल हुकूमत के जरिए आसानी से पहुँच सकते हैं। दुनिया का दूसरा छोटा तरीन मुल्क मोनाको भी यूरोप में वेटिकन के करीब ही वाक़े है और वहाँ तक पहुँचने के लिए फ्रांस के नाइस इंटरनेशनल एयरपोर्ट का रुख करना पड़ता है। दिलचस्प बात यह है कि दुनिया के तीसरे और चौथे छोटे ममालिक के अपने एयरपोर्ट्स हैं। इसी तरह दुनिया का 5वां छोटा तरीन मुल्क सान मेरिनो के इर्द गिर्द भी अतालवी सरजमीन है और यहाँ के 33,000 से जायद बासी एयरपोर्ट से महरूम है। हवाई सफर के लिए उन्हें 9 मील दूर इटली के एक बैनुल अक़वामी हवाई अड्डे का रुख करना पड़ता है। छठा लिechtenstein मुल्क जो कि स्विट्जरलैंड और ऑस्ट्रिया के दरमियान वाक़े है, एयरपोर्ट से ये भी महरूम है। यहाँ के बासियों को अपने दारुल हुकूमत से 24 मील दूर स्विट्जरलैंड के एक एयरपोर्ट का रुख करना पड़ता है। ऐसी किस्मत का सामना यूरोप के एक और मुल्क एंडोरा के बासियों को भी है जिसकी एक तरफ स्पेन और दूसरी तरफ फ्रांस मौजूद है। यहाँ के 84,000 के करीब अफराद के लिए कोई एयरपोर्ट नहीं, हालांकि यहाँ हर साल 1 करोड़ से ज्यादा सयाह आते हैं जो यहाँ स्पेन या फ्रांस से किसी गाड़ी के जरिए पहुँचने में कामयाब होते हैं। आखिरी मुल्क फलस्तीनी इलाका जात है जहाँ कोई एयरपोर्ट नहीं। फैक्ट नंबर 4, एक तहकीक में दावा किया गया है कि दिन में लगने वाली चोट या जख्म तेजी से बढ़ जाते हैं। माहिरीन के मुताबिक दिन के औकात में लगने वाले जख्म रात को लगने वाले जख्मों के मुकाबले में जल्दी बढ़ जाते हैं। रात को लगने वाले जख्म भरने में औसतन 28 रोज लगते हैं, जबकि दिन के वक्त लगने वाले जख्म सिर्फ 17 रोज में ठीक हो जाते हैं। डॉक्टरों के मुताबिक ऐसा हो सकता है कि इंसानी जिस्म में मौजूद सेल्स में मौजूद जख्म भरने की कुव्वत दिन में लगने वाली चोट या जख्म को भरने में ज्यादा मावन
تعاون ثابت ہوتی ہے بنسبت رات میں آنے والے زخموں کے۔ اس تحقیق پر بہت سے طبی ماہرین کی جانب سے تنقید بھی دیکھنے میں آئی ہے۔ فیکٹ نمبر 5، انسانوں کے ہسپتال تو ہمیں جگہ جگہ دیکھنے کو ملتے، لیکن کیا کبھی جانوروں کے ہسپتال بھی آپ نے دیکھے؟ دبئی میں اونٹوں کے علاج کے لیے دنیا کا پہلا منفرد ہسپتال کھول دیا گیا۔ $1 کروڑ کی لاگت سے تعمیر ہونے والے اس ہسپتال میں اونٹوں کے لیے آپریشن تھیٹر اور ایکس رے روم بھی موجود ہے۔ دبئی کیمل ہاسپٹل کے ڈائریکٹر محمد البوشی نے کہا، ہسپتال کا مقصد خطے کی ثقافت کو محفوظ رکھنا ہے۔ یہ دنیا بھر میں اپنی نوعیت کا واحد اور اب تک کا پہلا ہسپتال ہے۔ ہسپتال میں اونٹوں کا علاج انتہائی جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے کیا جائے گا۔ یہاں بیک وقت 20 اونٹوں کا ایک ساتھ علاج ہو سکے گا۔ عملے میں UK، بھارت، اسپین اور میکسیکو سے تعلق رکھنے والے افراد شامل ہیں۔ دبئی کیمل ہسپتال میں منی ریس ٹریک بھی شامل ہے تاکہ آپریشن کے بعد اونٹوں کو بحالی اور مکمل صحت یابی میں مدد دی جا سکے۔ ہسپتال کے ہیڈ آف مارکیٹنگ اینڈ فائنانس کے مطابق ہسپتال اونٹوں کے جسم پر ریسرچ کی منصوبہ بندی بھی کر رہا ہے تاکہ اس صحرائی جانور کے بارے میں مزید معلومات حاصل کی جا سکیں۔ دبئی کیمل ہسپتال میں آئندہ سال MRI اور CT اسکین سمیت مزید طبی سہولیات متعارف کروائی جائیں گی۔ فیکٹ نمبر 6، ایک عورت دن میں کتنے ہزار الفاظ اپنی زبان سے ادا کرتی ہے، یا پھر وہ مردوں کے مقابلے میں زیادہ بات کیوں کرتی ہے؟ تو اس کی وجہ ان میں FOXP2 نامی پروٹین کی موجودگی ہے۔ دعویٰ کیا گیا کہ ایک عورت دن میں 20,000 الفاظ ادا کرتی ہے، جو ایک مرد کی نسبت 13,000 زائد ہیں۔ ایک ریسرچ میں دعویٰ کیا گیا کہ دماغ میں زائد پروٹین کی موجودگی کی وجہ سے خواتین زیادہ باتونی ہوتی ہیں۔ امریکی سائنسدانوں کے مطابق FOXP2 نامی پروٹین لینگویج پروٹین کی حیثیت سے جانا جاتا ہے اور یہی زیادہ باتونی بھی کہلاتا ہے۔ فیکٹ نمبر 7، تائیوان میں بارش کے بعد افق پر شاندار قوس قزح دیکھی گئی جو مسلسل 9 گھنٹے تک نظر آتی رہی، اور بعض ماہرین کے مطابق کسی علاقے میں دکھائی دینے والی یہ طویل ترین دنک ہے۔ عام حالات میں دنک یا قوس قزح چند منٹوں تک ہی برقرار رہتی ہے، لیکن تائیوان کے آسمان پر نمودار ہونے والی خوبصورت دنک مسلسل 9 گھنٹے تک برقرار رہی اور اسے ہزاروں لوگوں نے دیکھ کر اس کی تصاویر اور ویڈیو بنائی۔ یہ قوس قزح صبح 7 بجے نمودار ہوئی اور شام کے 4 بجے تک برقرار رہی۔ اس سے پہلے 1994 میں انگلینڈ کے شہر یارکشائر کے آسمان پر دکھائی دینے والی قوس قزح 6 گھنٹے تک برقرار رہی تھی۔ فیکٹ نمبر 8، ہمنگ برڈ امریکہ اور دیگر ممالک میں عام پایا جانے والا ایک ننھا منا اور خوبصورت پرندہ ہے جو قدرت کا ایک شاہکار ہے۔ یہ اپنے پر اور بازو اس تیزی سے ہلاتا ہے کہ اس کی آواز سنی جا سکتی ہے، اور یہ بہت دیر تک ہوا میں معلق رہتا ہے۔ ماہرین کے مطابق اس کی وجہ اس ننھے پرندے کا طاقتور دل ہے۔ ہمنگ برڈ کی 80 سے زائد اقسام ہیں جن کی لمبائی 3 سے 5 انچ تک ہوتی ہے، اور دنیا کا سب سے چھوٹا ہمنگ برڈ صرف 5 سینٹی میٹر تک ہوتا ہے جس کا وزن چند گرام ہی ہوتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ان کی رفتار 80 کلومیٹر فی گھنٹہ تک نوٹ کی گئی۔ ہمنگ برڈ کی سب سے زبردست خاصیت اس کے پروں کی انتہائی تیز پھڑپھڑاہٹ ہے، جس پر ماہرین ایک عرصے سے تحقیق کر رہے ہیں۔ سائنسدانوں کے مطابق اس کا دل جسمانی تناسب سے بہت بڑا اور طاقتور ہے، کیونکہ بڑا دل جسم میں زیادہ خون بھیجتا ہے، اور اس سے ہمنگ برڈ اپنے پروں کو تیزی سے پھڑپڑاتا ہے اور کسی ہیلی کاپٹر کی طرح ہوا میں معلق رہتا ہے۔ اس عمل کے لیے بہت توانائی کی ضرورت ہوتی ہے۔ ماہرین نے 915 پرندوں کا جائزہ لیا، ان کی جسامت اور دل کے حجم کو نوٹ کیا۔ ان میں سے جن پرندوں کا دل ان کے جسم کے تناسب سے چھوٹا تھا وہ تھوڑی دور کی پرواز کرتے ہیں، جبکہ زیادہ تیزی سے پر ہلانے اور طویل پرواز کرنے والے پرندوں کے دل قدرے بڑے دیکھے گئے۔ سائنسدانوں نے انکشاف کیا ہے کہ جسمانی تناسب سے اس پرندے کا دل بقیہ پرندوں کے مقابلے میں 3% زائد ہوتا ہے۔ اس کے مقابلے میں پیلیکون کا دل اس کے وزن کا صرف 0.8% ہوتا ہے۔ اس طرح ہمنگ برڈ کا دل تمام پرندوں میں ان کے جسمانی لحاظ سے سب سے بڑا ہوتا ہے۔ دوستو، یہ تھا ہمارا آج کا سفر۔ نئی ویڈیو آنے تک کی اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔